हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी लेटेस्ट। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदना व सय्यिदिल मुरसलीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मोहतरम सामाईन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप सब बखैर व आफियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको सलामत रखे। माह रमज़ान शरीफ का ये आखिरी अशरा और आखिरी अशरा का ये 29वां रोज़ा अगर चाँद नज़र आया तो कल की ईद, और नहीं तो अल्लाह के फ़ज़ल से इंशाअल्लाह एक रोज़ा और नसीब होगा। अल्लाह तबारक व तआला हमें फैज़ान रमज़ान से माला माल फरमाए। माह रमज़ान शरीफ रब तबारक व तआला ने अता फरमाया, और जैसे ही माह रमज़ान रुखसत होता है परवरदिगार आलम फ़ौरन ईद सईद अपने बंदों को अता फरमा देता है। ये ईद क्यों मिलती है, ईद मिलने की वजह क्या है? तो देखिए, हुजूर अकरम नूर मुजस्सम सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रमज़ान शरीफ के मुबारक महीने के मुताल्लिक़ इरशाद फरमाया है कि इस महीने का पहला अशरा रहमत, दूसरा मग़फ़िरत और तीसरा अशरा जो है जहन्नम से आज़ादी का है। ये आप बयानात में सुनते रहते हैं, आप हज़रात जानते हैं, आपको मालूम है। तो मालूम हुआ कि ये महीना रहमत व मग़फ़िरत और जहन्नम से आज़ादी का महीना है। हज़रात, मैं कुछ ख़ास बातें आप तक पहुँचाऊँ, आपको बताऊँ, आप इसे गौर से सुने और आखिर तक इस बयान को ज़रूर सुने। लेकिन सुनने से पहले आपसे यही गुजारिश करूँगा, कुछ सुनाने से क़ब्ल, कुछ बयान करने से पहले, कि अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें, इसे लाइक करें, दूसरे हज़रात तक इसे शेयर करें, ताकि आपको भी सदका इजारिया का सवाब हासिल हो जाए। देखिए, रमज़ान शरीफ को अल्लाह ताला ने 3 हिस्सों में तक़सीम फरमाया, जैसे कि आपने सुना है। इस रहमत और मग़फ़िरत और दोज़ख से आज़ादी के इनामात की खुशी में हमें ईद सईद की खुशी मनाने का मौका फ़राहम किया गया है। और जो लोग माह रमज़ान का एहतराम करके, माह रमज़ान का रोज़ा रख करके, माह रमज़ान में तरावी पढ़कर, माह रमज़ान में नमाज़ों की पाबंदी करके जिन्होंने अपने रब को राज़ी किया, अल्लाह तबारक व तआला ने इस रहमत मिलने, मग़फ़िरत हासिल होने और दोज़ख से आज़ादी के इनामात की खुशी में अपने बंदों को फ़ौरन ईद सईद अता फरमाता है। और ये ईद उल फ़ित्र की खुशी, ईद उल फ़ित्र के रोज़ खुशी का इजहार करना, ये तो हमारे प्यारे आका इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी सुन्नत है। लिहाजा अदाए सुन्नत की नियत से हमें भी अल्लाह के फज़ल व रहमत पर ज़रूर इजहार मसर्रत करना चाहिए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जल्ला मजदहुल करीम के फज़ल व रहमत पर खुशी करने की तरग़ीब तो हमें ख़ुद अल्लाह का सच्चा और पाकीज़ा कलाम कुरान अज़ीम दे रहा है। जैसे कि रब ताला कुरान अज़ीम में इरशाद फरमाता है, पारा नंबर 11 है, रुकू नंबर भी 11 है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, क़ुल बिफ़ज़लिल्लाहि व बिरहमतिही फ़बिज़ालिका फ़लियफ़रहू। सैयदी सरकार आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत कंज़ुल ईमान शरीफ में फरमाते हैं, इसका तर्जमा, तुम फरमाओ अल्लाह ही के फ़ज़ल और उसी की रहमत, इसी पर चाहिए कि खुशी करें। सुभान अल्लाह। देखिए, खुशी मनाने का हुक्म अल्लाह के फ़ज़ल व रहमत में कुरान अज़ीम में भी अता किया गया है। जैसे ही अल्लाह के फ़ज़ल व रहमत पर बंदा खुशी मनाता है, अल्लाह ताला उसे अपने इनाम व इकराम से नवाजता है। अल्लाह का हम पर बेशुमार एहसान व करम है
اللہ کا ہم پر کرم بالائے کرم ہے، اس نے ماہ رمضان المبارک کے بعد فوراً ہی عید الفطر کی نعمت عظمیٰ سے ہمیں سرفراز فرمایا۔ عید سعید کی بے حد فضیلت ہے۔ ایک حدیث میں جسے حضرت سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے روایت کیا ہے، یہ بھی ہے کہ جب عید الفطر کی مبارک رات تشریف لاتی ہے تو اسے لیلۃ الجائزہ یعنی انعام کی رات کے نام سے پکارا جاتا ہے، اور جب عید کی صبح ہوتی ہے تو اللہ اپنے معصوم فرشتوں کو تمام شہروں میں بھیجتا ہے، چنانچہ وہ فرشتے زمین پر تشریف لا کر سب گلیوں اور راہوں کے سروں پر کھڑے ہو جاتے ہیں اور اس طرح ندا دیتے ہیں، اے امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اس رب کریم کی بارگاہ کی طرف چلو جو بہت ہی زیادہ عطا کرنے والا اور بڑے سے بڑا گناہ معاف فرمانے والا ہے۔ سبحان اللہ۔ پھر اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے یوں مخاطب ہوتا ہے، اے میرے بندو، مانگو، کیا مانگتے ہو؟ میری عزت و جلال کی قسم، آج کے روز اس نماز عید کے اجتماع میں اپنی آخرت کے بارے میں جو کچھ سوال کرو گے وہ پورا کروں گا، جو کچھ دنیا کے بارے میں مانگو گے اس میں تمہاری بھلائی کی طرف نظر فرماؤں گا، یعنی اس معاملہ میں وہ کروں گا جس میں تمہاری بہتری ہو۔ میری عزت کی قسم، جب تک تم میرا لحاظ رکھو گے میں بھی تمہاری خطاؤں پر پردہ پوشی فرماتا رہوں گا۔ میری عزت و جلال کی قسم، میں تمہیں حد سے بڑھنے والوں یعنی مجرموں کے ساتھ رسوا نہ کروں گا۔ بس اپنے گھروں کی طرف مغفرت یافتہ لوٹ جاؤ، تم نے مجھے راضی کر لیا، میں بھی تم سے راضی ہو گیا۔ محترم سامعین، آپ غور و فکر کریں، عید سعید کا دن بندوں کو جو پورے مہینے میں مزدوری کرتے ہیں خدا کی بارگاہ میں، نماز، روزہ، اعمال صالحہ کے ذریعے وہ انعام ملنے کا دن ہے، اس لیے اس دن کو غفلت میں نہیں گزارنا چاہیے۔ بعض ہمارے اسلامی بھائی تو یہ ہوتا ہے کہ چاند نظر آیا، نماز عشاء بھی چھوٹ گئی، تراویح تو خیر چلیے چاند نظر آتے ہی بند ہو گئی، لیکن جو عشاء کی نماز کی پابندی کرتے رہے، 5 وقتہ نمازوں کی پابندی کرتے رہے، چاند نظر آتے ہی اب غفلت کے لباس اوڑھ کر کے گلی کوچوں میں گھومنے لگے اور نماز سے بے فکری۔ اللہ تعالی رحم و کرم فرمائے کہ ہم جس طریقے سے ماہ رمضان میں نمازوں کی پابندی کرتے رہے، اعمال صالحہ کرتے رہے، گناہوں سے بچتے رہے، ویسے ہی ہم اعمال صالحہ کریں، نمازوں کی پابندی کریں اور گناہوں سے بچتے رہیں۔ آپ حضرات کو میں ایک بہت ہی خوبصورت تحفہ بتا رہا ہوں جو عید کے دن آپ حضرات کو اس پہ عمل کرنا ہے، اس پہ پڑھنا ہے۔ اگر آپ نے اس پہ عمل کیا تو انشاءاللہ آپ بہت ثواب کے حقدار ہوں گے۔ یہ آپ کے لیے ایک خوبصورت تحفہ ہے اور اس خوبصورت تحفہ کو آپ جو ہے قبول کریں اور اس پر عمل کریں۔ دیکھیے حدیث پاک میں آیا ہے، سرکار کائنات امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو شخص عید کے دن، توجہ کے ساتھ سنیں، جو شخص عید کے دن 300 مرتبہ سبحان اللہ و بحمدہ پڑھے اور فوت شدہ مسلمانوں کی ارواح کو اس کا ثواب ہدیہ کرے تو ہر مسلمان کی قبر میں 1000 انوار داخل ہوتے ہیں، اور جب وہ پڑھنے والا خود مرے گا، اس دنیا سے جائے گا، تو اللہ تعالیٰ اس کی قبر میں بھی 1000 انوار داخل فرمائے گا۔ یہ عمل عید میں بھی کر سکتے ہیں، عید الاضحیٰ میں، یعنی دونوں عیدین میں کر سکتے ہیں۔ اس حدیث پاک کو حضرت علامہ سید محمد ابن محمد غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے مکاشفۃ القلوب میں روایت فرمائی ہے، درج فرمایا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے اور اعمال صالحہ کی توفیق بخشے۔ آپ مجھے ناچیز کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔